बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपके इल्म में कि इस वक्त इंडिया पे आई लव मोहम्मद कहने में मुकदमा दर्ज होता है, तो हम पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी कराची प्रेस क्लब से पैगाम दर्ज कर रही है कि यहाँ पे बैठे हुए तमाम हमारे ज़िम्मेदारान कारकुनान सहाफ़ी के दोस्त आई लव यू कह रहे हैं। अगर आप पर्चा कर सकते हैं तो बिल्कुल करें। और मोहसिन नकवी साहब से हमेशा गिला शिकवा रहता है और होना भी चाहिए। लेकिन कल जो उन्होंने किया इंडिया को जीतने के बावजूद बग़ैर ट्रॉफ़ी के जिस तरह उनको भेजा, उस पर हम कम से कम पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी इस बात पे उनका शुक्रिया अदा करते हैं और खराज तहसीन पेश करते हैं। और इंडिया के लिए एक इबरतनाक फ़तह हम कह सकते हैं कि जो फ़तह के बावजूद वो ट्रॉफ़ी नहीं लेके जा सकी। और तीसरी आखिरी बात मैं करूँगा कि जिस तरह इस वक्त ग्लोबल समूथ फ्लोटेला एक काफ़िला जो फ़लस्तीन की तरफ जा रहा है, जिसमें तमाम मुल्कों ने उसकी हिमायत कर दी है। पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी ये मुतालबा करती है कि हुकूमत भी ऑफिशियली तौर पर उनकी हिमायत करे ताकि उनके लिए आसानियाँ हो जाए। उन पर हमले का ख़तरा है। इस वक्त जो है वो यूरोपीय ममालिक में उनको वो महफूज है, लेकिन मुसलमान ममालिक से उनको खौफ है। यही उम्मीद है कि आप हमारी आवाज़ को आवाम तक पहुँचाने के लिए आप हमारे साथ खड़े रहेंगे। इंशाअल्लाह ख़ुद मुख्तार पाकिस्तान बनाने में जितना हमारा किरदार होगा, इतना हमारे सहाफ़ी भाइयों का भी किरदार होगा। आज का ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आपके सामने हुआ। जनाब हमारे कराची के सदर और जनरल सेक्रेटरी यहाँ पर मौजूद है और इन्होंने मुख्तलिफ़ मसाइल पर यहाँ गुफ्तगू की, जिसमें कराची के लोकल इशू और ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला का जो तहरीक गज़ा की तरफ जा रही है उस हवाले से, और क्ले इलेक्ट्रिक के हवाले से जनाब हमज़ा साहब ने इंतहाई तफसीली ब्रीफिंग दी आपको, और हमारी पार्टी इन हवाले से क्या काम कर रही है और आइंदा क्या लाहे अमल है उसके हवाले से भी आपके सामने तफसीली गुफ्तगू हुई। और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ चंद दिनों में हमारे पार्टी का चेयरमैन वो कराची तशरीफ़ लाएंगे और वो तमाम दीनी मदारिस के और मुख्तलिफ़ कॉलेज और यूनिवर्सिटी और मुख्तलिफ़ शूबे के लोगों से मुलाकात करेंगे। और इसके बाद इंशाअल्लाह आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस भी हम बुलाएंगे, जिस पर कराची के इशूज़ और मजहबी मामलात, फिर क़वारियत का ख़ात्मा और मुल्क में दहशतगर्दी का जो ख़ात्मा, तमाम हवाले से इंशाअल्लाह हम तमाम पार्टियों को लेकर एक टेबल में बैठेंगे और इंशाअल्लाह हम कौम को एक बेहतरीन प्लेटफार्म देंगे। और ख़वातीन का तो अभी से नहीं, अज़ल से ही एक अहम किरदार रहा है मुआशरे के लिए, कौमों के लिए। और जैसे कि एक शेर है कि औरत कभी हव्वा, कभी मरियम, कभी ज़हरा, औरत ने हर एक दौर में कौमों को संवारा। तो डेफ़िनेटली औरतों का बहुत बड़ा एक किरदार रहा है शुरू से। और अभी जो हमारी जो स्टेज की जो लेडीज़ हैं, जिनको मैं कहती हूँ कि आप लोग आएँ हमारी पार्टी में शमूलियत हासिल करें, क्योंकि हम लोग देखें कानूनी तौर पे और शरई तौर पे हकूक़ रखने के बावजूद हमें हकूक़ नहीं मिल पाए। आज भी जो है ज़ैनब जैसी बच्चियां जो है दरिंदगी का शिकार होती हैं, और आज भी बहुत सी लेडीज़ ऐसी हैं जो ससुराली तशद्दुद का शिकार होती हैं और उनको कोई देखने वाला नहीं होता। और जब वो मर जाती हैं, खप जाती हैं, तब जाके एक शोर होता है थोड़ा सा मीडिया पे और फिर वहीं पे बात ख़त्म हो जाती है। तो इसलिए ये है कि हमारी जो पढ़ी लिखी ख़वातीन है ना, उनका रेशो कम है बनिस्बत इलिटरेट जो हैं, और जो मासूम ख़वातीन हैं जो जल्दी बेवकूफ़ बन जाती हैं, क्योंकि यहाँ पे तालीम का मयार नहीं रखा गया। हमारी औरतें जो हैं तालीम से बिल्कुल दूर हुई हुई हैं, उनको वो सहूलियात नहीं मिली गई, और वो सेहत के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा एक तरह से शिकार रही हैं कि उनको सही तरीके से सेहत नहीं मिली, उनको एक तरह से उनको एक सहूलियात नहीं मिली जिस तरह से उनका वो हक़ है। तो हम यही चाहते हैं कि अपने पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी के प्लेटफॉर्म से कि हम लेडीज़ के अंदर वो शऊर पैदा करें। जो पढ़ी लिखी लेडीज़ हैं उनको हम दावत देते हैं कि आप लोग आइए। आप लोगों की क्वांटिटी कम है बनिस्बत उन लोगों के लिए जिनको आपने शऊर देना है, उनकी आप मदद करें। अपने एक यानी कि एक चराग जलाइए, एक दीप जलाइए, ताकि उसकी रोशनी से जो बाकी ख़वातीन हैं जिन तक हकूक़ नहीं पहुँच रहे, तो हम सर हाल इसका नौजवान क़यादत और ये मरूसी सियासत है जो इसका ख़ात्मा, और करप्शन, दो नंबरियाँ, जितनी भी इस मुल्क के अंदर जो भी मसाइल हैं, उसका मैं समझता हूँ कि हाल वही है जो हम सारे डिस्कस कर चुके हैं यहाँ पे। जब तक इस मुल्क की क़यादत जो है एक मुखलस नौजवान के हाथों में नहीं दी जाएगी और मरूसी सियासत के अंदर रहेगी, जैसे बाप के बेटा आ गया, उसका दादा जो वज़ीर आज़म था पाकिस्तान का, उसका पोता आ गया। अब जैसे पंजाब के अंदर आप देख लें, सिंध के अंदर भी वही मरूसी सियासत चल रही है। जब तक इसका ख़ात्मा नहीं होगा तो मैं नहीं समझता कि ये कभी भी मसाइल हल होंगे यहाँ के। और सबसे जो अहम मसला इस मुल्क का है वो है एजुकेशन का, कि यहाँ एलिट क्लास के लिए है जो वो लादा सिस्टम है और एक गरीब तबके के लिए लादा सिस्टम है। तो इंशाल्लाह हमारा भी यही मौक़िफ़ है, हम भी यही चाहते हैं कि एक दफ़ा अगर हम आ गए इक़्तिदार में
تو تعلیمی نظام کو ہم بہتر کریں گے، اور تعلیمی نظام جب یکساں ہو جائے گا تو مسائل آدھے سے زیادہ بہتر ہو جائیں گے. وہاں پھر کوئی ایلیٹ کلاس کا بچہ بھی وہیں اسی بینچ پہ بیٹھے گا، اور ایک مزدور اور ہاری کا بچہ وہ بھی اسی بینچ پہ بیٹھے گا. تو پھر جو یہاں پہ ہمارے آپس میں جو تفرقات کیے جاتے ہیں وہ کبھی بھی نہیں ہوں گے انشاءاللہ. پاکستان نظریت پارٹی کے چیئرمین کا پیغام ہے، بتائیے آپ پیغام کیا دیں گے، کیونکہ اس وقت موجود نہیں ہے کراچی میں، خصوصی طور پر ان کا پیغام آپ واضح کریں. پاکستان نظریاتی پارٹی کے چیئرمین کا جو وہ ہے کہ خود مختار پاکستان کے لیے اپنے آخری سانس تک ہے جو وہ جنگ لڑ رہے ہیں. سر میں اس کے اوپر ہمارا واضح موقف ہے. جس طریقے سے میں نے منشور کی کتاب آپ کو بتائی، یہ موقف تو یہ اسٹیٹمنٹ تو ابھی 2025 میں نظر سامنے آئی ہے کہ ایڈمنسٹریٹو ڈویژنس بننے چاہیے، اور 12 صوبوں کی غالباً بات کی گئی ہے. لیکن ہم نے پاکستان آزادی پارٹی نے 2022 میں جب پاکستان آزادی پارٹی کی بنیاد رکھی، اسی وقت اس ایشو کو اجاگر کیا، اور ہم نے یہ بات کی کہ نچلی سطح پر اختیارات دیے جائیں، اور صوبوں کی تقسیم ایک وزیر اعلیٰ بڑے صوبے کو نہیں چلا سکتا. صوبوں کی تقسیم کی جائے تاکہ نچلی سطح تک عوام کو ان کے مسائل کا حل ہو سکے، اور نچلی سطح تک ان کو اختیارات دیے جا سکیں. کس طرح صوبے بنیں گے، کس طرح، کیونکہ اکثریت نہیں ہے اور جب تک اسمبلی میں پاس نہیں ہوگا صوبے نہیں بن سکتے. سر جس طریقے سے فارم 47 کی حکومت بن جاتی ہے اس طریقے سے صوبے بھی بن جائیں گے. میرا نہیں خیال کہ کوئی اتنا بڑا ٹاپک ہے. اگر وہ پاکستان آزادی پارٹی تو صرف پریشر بلڈ کر سکتی ہے کہ جس طریقے سے حضرت آپ نے جو ہے ہمارے اوپر مسلط کر دی ہے ڈرامے باز، اس طریقے سے صوبوں کی تقسیم بھی کر دیں تاکہ نچلی سطح پر لوگوں کے اختیارات مل سکیں. ابھی کچھ ماہ پہلے آپ لوگوں نے کنونشن بھی کیا، جی صاحب نے شرکت کی ہے بڑا، اور وہاں پہ بڑے نوجوان دیکھا گیا، تو اس کے حوالے سے کیا بولیں گے؟ اس میں خاص طور سے بات بھی کی گئی کہ صوبے کی بھی بات کی گئی، باقی نوجوانوں کی بھی بات کی گئی، اس کے حوالے سے ذرا بتائیں. سر بہت شکریہ، آپ نے میرے دل کی بات کہہ دی. یہی تو واضح میسیج جب شہید سیالوی صاحب اور پاکستان آزادی پارٹی دینا چاہ رہی ہے کہ خدا کا واسطہ اب تو ہوش کے ناخن لے لو کہ 70-80 سال کے بابوں کو ہمارے اوپر مسلط کیا ہوا ہے. کہ یار وہ دیکھیں نا، ایک گھر کی بات لے لیں نا، جب ایک باپ بوڑھا ہو جاتا ہے تو وہ اولاد کو کیا درد دیتا ہے کہ اب میں بوڑھا ہو گیا، اب میں گھر پہ آرام کروں گا، گھر کی ذمہ داری، گھر کی کفالت نوجوانوں کے ہاتھ میں ہوگی. تو ملک کو بھی اپنا گھر کو سمجھو، خدا کا واسطہ ملک کی کفالت اب نوجوانوں کے ہاتھ میں دے دو. آپ تھک گئے ہو، آپ کو گاڑیاں استعمال کرنی پڑ رہی ہے، ہم پیدل چل کے ملک کے لیے کام کر لیں گے، ہم بھاگ دوڑ بھی لیں گے. اب ملک کی قیادت نوجوانوں کو دی جائے تاکہ اس ملک کے اندر انقلاب آ سکے، اس ملک کے اندر تبدیلی آ سکے. جو اسٹیٹمنٹ خود مختار پاکستان کی ہم دے رہے ہیں وہ عملی طور پر ہم اسے لا سکیں. سر آپ کے نظریے میں سندھ میں صوبہ بننے سے کون مخالف ہے، کون پارٹی ہے، کون سی مخالف ہے؟ سر اوبیسلی اس میں تو دو رائے نہیں، ہم تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں کہتے. اس میں تو پیپلز پارٹی اوبیسلی اس میں مخالف ہے. پہلے بھی انہوں نے بڑی اس چیز کے اوپر ایشو اٹھایا ہے. میں سمجھتا ہوں اس چیز کے اوپر کوئی ایشو ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ دیکھیں اس سے ان کو ہی کہیں نہ کہیں فائدہ ملنا ہے. تو اس سے آپ ٹینشن نہیں لیں، آپ کے اختیارات پہ کوئی ڈاکہ نہیں مارے گا. تو آخری پیغام کیا دیں گے سر میں پیغام صرف اس کے علاوہ بھی پیغام دینا چاہوں گا، پوری 24 کروڑ عوام کو پیغام دینا چاہوں گا کہ 2% اشرافیہ جو ہمارے اوپر قابض ہے، خدا کا واسطہ کب تک ان کی غلامی میں ہم جیتے رہیں گے؟ ہم اذان دے رہے ہیں، ہم ہر تڑے پر ہی سنتے آ رہے ہیں کہ نوجوان نشوں میں پڑ گئے ہیں، نوجوان بدحالی کا شکار ہے. اب نوجوان مینسٹری میں جب نوجوانوں نے اپنی سیاسی جماعت بنا کے قدم بڑھا لیا، جب نوجوان مشکلات جھیلنے کے لیے تیار ہو گئے، جب نوجوان ان وڈیروں کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے تیار ہو گئے، خدا کا واسطہ 24 کروڑ عوام بھی ہمیں سپورٹ کریں، ہم آپ کے لیے نکلیں، آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں. انشاءاللہ آپ ملک کو حقیقی معنی میں خود مختار